Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So I hope you all are doing good. So we all are aware about the might and power of Allah subhanahu wa ta'ala. And जब Allah subhanahu wa ta'ala की कुदरत का बयान होता है और Allah subhanahu wa ta'ala की ऐसी मौजज़ाती ताकतों का बयान होता है तो हार्ट जो है बहुत ज़्यादा एंक्शस हो जाता है जानने के लिए। और सो यस, आज फिर से एक बहुत खूबसूरत बयान लेकर आई हूँ, डिवाइन क्रिएचर्स ऑफ लैंड एंड सी बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। वमा ज़रअ लकुम फिल अर्दि मुख्तलिफन अलवानुहु, और हमने जो पैदा फरमाया जमीन में से अलग अलग रंग और रूप की चीजें। यानी खेतियों में भी आप देखें, सरसों की जो खेती है उसमें आप येलो कलर के फूल देखें, ग्रीन कलर के अंदर क्या खूबसूरती है। उस रंग की खूबसूरती आपको कभी भी सिंथेटिकली चीजें जो आप बनाते हैं उनमें नजर नहीं आएगी। फिर फ्रूट मुख्तलिफ किस्म के, अगर आप फ्रूट के दरख्तों पे लगे हुए फ्रूट देखें, आम को, अनार को, अंगूर को, यूट्यूब के ऊपर कितनी वीडियोस रखी हुई हैं, क्योंकि यूरोप अमेरिका के अंदर तो इसकी बड़ी मैस प्रोडक्शन होती है, बड़े ऑर्गेनाइज्ड वे में वो काश्तकारी करते हैं। बंदा हैरान रह जाता है कि ये मोजज़ा ही हो रहा है। यानी एक बीज बोया जाता है और कुछ अरसे बाद हजारों नहीं लाखों टन अंगूर लगा हुआ होता है, अनार लगे हुए होते हैं। फिर जो जमीन में खरबूजे और तरबूज, सब्जियां, मैंने खुद भी तजुर्बा किया है। हमारे इस्लामाबाद में घर के साथ एक प्लॉट खाली था, वो हमारे दोस्त का ही था। तो जितना अरसा उसने कंस्ट्रक्शन नहीं की तो हमने वहाँ पे जो है ना बीज लगा के ना मुख्तलिफ चीज़ें उगाई थी। भिंडियों का पौधा उगाया। हम एक दिन भिंडियाँ उतारते थे, एक दो दिन बाद उतनी भिंडियाँ और लगी होती थी। लगता है कि जादू हो रहा है। इस कायनात में होने वाली हर चीज़ मौजज़ा है। ये अलग बात है कि हम बाज़ मौजज़ात के आदी हो चुके हैं, अदरवाइज यकीन करें इंसान की अकल दंग रह जाती है। टमाटर तोड़ते हैं आप, एक दो दिन बाद उतने टमाटर और लगे हुए होते हैं। फिर जो कद्दू की बेल इतनी बारीक सी, इतना बड़ा कद्दू वो लंबे साइज का उस पे लगा हुआ, मेरा ख्याल है वो कम से कम भी 7-8 किलो का था। इंसान हैरान हो जाता है, इतनी सी टहनी के साथ, इतनी सी टहनी के साथ इतना बड़ा तरबूज। और वो एक तरबूज नहीं, एक बीज बोया, उसमें से वो बेल निकली, उसके साथ इतने तरबूज, हर तरबूज के अंदर इतने बीज। ये तो एक सिलसिला जारी है। फिर इनके कलर्स देखें, फिर इनके ऊपर जो कोटिंग हुई हुई है वो कितनी गैर मामूली है। उसी तरबूज को अगर आप काट लें तो चंद घंटों के बाद ताफुन फैल जाएगा। ना काटें आप, 2-3 दिन बाद उसे काट लें, वो खराब नहीं होगा। ऐसी खाल ऊपर चढ़ाई है कि उसके अंदर वो प्रिजर्व भी रहता है। कमाल की चीज है। तो ये मुख्तलिफ खेतियां, मुख्तलिफ फ्रूट, उनके दरख्त, उनके मुख्तलिफ कलर्स। इन्न फी ज़ालिका लआयतन लिक़ौमिन यज़क्करून, इसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो नसीहत हासिल करना चाहते हैं। निशानियां क्या है? सबसे बड़ी निशानी है कि ये कायनात किसी ने बनाई है, उसके बाद उसने मकसद के तहत बनाई है। क्योंकि हम भी जो खेतियां या फ्रूट के दरख्त उगाते हैं मकसद के लिए उगाते हैं ना, उससे नफा हासिल करते हैं। तो इंसान को भी अल्लाह ने किसी मकसद के लिए पैदा किया है, इससे वो नसीहत हासिल करते हैं और आखिरत ओरिएंटेड होते हैं। नबियों की दावत पे लब्बैक कह के अपनी आखिरत की तैयारी शुरू करते हैं। वहुवल्लज़ी सख्खरल बहरा लितअकुलू मिन्हु लहमन तरिय्या, और उसी ने मुसख्खर किया है समुंदर को ताकि तुम उसमें से खाओ ताजा मछली। सी फूड आज के जमाने में जिस तरीके से खुलकर सामने आया है, पहले लोगों को नहीं अंदाजा था। अभी भी मैं आपको बताऊं, बहुत कम लोगों को अंदाजा है। ये एक अलग से दुनिया है। मैं अगले दिन नेशनल ज्योग्राफिक चैनल के ऊपर देख रहा था कि जो चोरी छुपे के बहरी जहाज बड़े बड़े मछलियां निकालते हैं,
اس کے لیے باقاعدہ لائسنس ہوتا ہے. آپ کہیں سمندر کی ٹیریٹری جتنی ہے نا وہ جو ساحل سمندر کے چند سو کلومیٹر تک تو اس ملک کی ہے. پھر انٹرنیشنل سمندروں میں بھی وہاں پہ بھی باقاعدہ آپ کسی ملک کے پرمٹ کے ساتھ جا کے ہی شکار کر سکتے ہیں. بڑے بڑے بحری جہاز گئے ہوتے ہیں. پھر ان کے اوپر جس طرح یہاں پہ پولیس ہے نا, جو آپ کی موٹر وے پولیس ہے یا باقی پولیس ہے, سمندر کی ایک الگ سے پولیس ہے, انٹرنیشنل پولیس الگ سے ہے, ہر ملک کی الگ سے ہے. وہ جا کے ان کے ڈاکومنٹس چیک کرتے ہیں کہ غیر قانونی تو نہیں وہ شکار کر رہے, کیونکہ اس کا ٹیکس پے کرنا ہوتا ہے. تو ایک ایک بحری جہاز میں آپ امیجن نہیں کر سکتے. میں تو یعنی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. میں نے کہا تھا لاکھوں کی مچھلی ہوگی, سرکار کروڑوں کی مچھلیاں ایک ایک جہاز میں ہوتی ہیں. بڑے بڑے بحری جہاز ہیں اور ایسی ایسی نایاب مچھلی ہے. یہ میں کھانے کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں, کیونکہ وہ اتنے بڑے بحری جہاز ہیں جنہوں نے اتنے بڑے بڑے کنٹینر اٹھائے ہوتے ہیں, اس میں آپ ساری مچھلی بھر دیں تو وہ کہہ رہے تھے ملینز آف ڈالرز کی مچھلی ایک جہاز کے اندر ہوتی ہے, اور اس میں سے انہوں نے ٹیکس دینا ہوتا ہے. جبھی تو وہ اس جہاز کو افورڈ کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بحری جہاز صرف سمندر میں چلے نا, ایک جگہ پہ کھڑے ہونے کے لیے بھی مسلسل اس کا انجن آن رکھنا پڑتا ہے. 1 گھنٹے کے اندر 1 ملین سے زیادہ کا ایک چھوٹا بحری جہاز جو ہے وہ پیٹرول پھونک دیتا ہے. تو خرچہ کہاں سے نکالتے ہیں؟ اسی میں سے. اب تو سائنٹسٹ ہمیں بتا رہے ہیں کہ سمندر کے اندر اتنی مچھلیاں موجود ہیں کہ آئندہ 1000 سال تک جتنی انسانیت ہے نا, یہ زمین سے کچھ بھی نہ اگائے, سمندر کے اوپر ہی زندہ رہ سکتی ہے. بلکہ میں 3-4 دن پہلے نیشنل جغرافی کے اوپر دیکھ رہا تھا کہ سورج 1 سیکنڈ میں, 1 گھنٹے میں نہیں, 1 منٹ میں نہیں, 1 سیکنڈ میں, ہر سیکنڈ میں اتنی انرجی دے رہا ہے کہ انسانی پوری تاریخ جو ہے لاکھوں سال کی, چلیں جو سیولائزڈ ہے وہ ہزاروں سال میں, آج تک جتنی انرجی انہوں نے اس پلانٹ ارتھ پہ استعمال کی ہے نا, بجلی کی فارم میں, آگ کی شکل میں, کسی بھی فارم میں, اس سے زیادہ انرجی 1 سیکنڈ میں سورج, ہمارا سورج دے رہا ہے اگر اسے جمع کیا جائے 1 سیکنڈ میں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دن کی اگر انرجی جمع کر لی جائے 86,400 سیکنڈ ہے, آلموسٹ 1 لاکھ کے قریب. سورج ایک دن میں اتنی انرجی دے رہا ہے کہ یہ جتنے بھی دنیا پہ انسان آباد ہیں 1 لاکھ سال تک ایک دن کی انرجی کو یوز کریں. انہیں کوئی اور آگ جلانے کی, بجلی بنانے کی ضرورت نہیں سورج سے, اگر وہ ساری جمع کر لی جائے. اللہ کی قدرت ہے. بندہ بے اختیار کہہ اٹھتا ہے اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تازہ مچھلی کھلاتے ہیں تمہیں سمندر سے. وَتَسْتَخْرِجُوا مِنْهُ حِلْيَةً, اور اس میں سے تم زیور بھی نکالتے ہو. وہ آپ نے دیکھے ہیں موتی جو مچھلیوں کے پیٹ سے نکلتے ہیں, کیا خوبصورت وہ موتی ہیں جی, مختلف کلرز کے, عقل دنگ رہ جاتی ہے. اور یہ آرٹ سے نہیں, ہزاروں سال سے انسان نکال رہے ہیں. تلبسونها, جس کو تم پہنتے ہو, وَتَرَى الْفُلْكَ مَوَاخِرَ فِيهِ, اور تم دیکھتے ہو کشتیوں کو کہ وہ پانی کی موجوں کو چیرتی ہوئی آگے چلتی ہیں. وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, تاکہ تم اللہ کا فضل یعنی رزق تلاش کرو سمندر میں, پانی میں. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم اس کے شکر گزار بنو. اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, آمین. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ, اور اسی نے زمین میں پہاڑوں کو گاڑ دیا ہے تاکہ وہ تمہیں لے کر لرزنا نہ شروع کر دے. یہ زمین کی ڈائنامک بیلنسنگ کر رہی ہیں یہ جتنے پہاڑ ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین کی بیلنسنگ کا ذریعہ بنا دیا. وَأَنْهَارًا, اور زمین میں نہریں جاری کر دی ہیں. نہریں ہم تو دیکھتے ہیں نا کہ یہ پانی کو سمندر تک پہنچانے کا ذریعہ ہے, دریا یا نہریں. یہ تو ایک اسپیکٹ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے. جو دوسرا اسپیکٹ ہے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کتنا قیمتی ہے, جو اس کے ذریعے تجارت ہوتی ہے.
سڑک یا ریلوے لائن بچھانے کے لیے تو آپ کو خرچہ چاہیے، لیکن اگر دریا بہتے ہوں، جس طرح امریکہ کو نیچرلی سینٹر میں سے ایک دریا گزر رہا ہے، امریکہ کی وہ سڑکیں بند بھی ہو جائیں، وہ پوری تجارت اس دریا کے تھرو کر سکتے ہیں. اور دریا اگر گہرا ہے، جس طرح نہر سوئس انہوں نے اسپیشل بنائی ہے، میڈیٹرینین سی کو نیچے جوڑا ہے، 30% تجارت ہو رہی ہے اس سے، گہرا ہو تو ہزاروں نہیں سر لاکھوں ٹن وزن آپ بحری جہاز میں لوڈ کر سکتے ہیں. دنیا کی کوئی ٹرین، کوئی سڑک اتنا وزن اٹھا ہی نہیں سکتی، اس کا 100واں حصہ بھی نہیں اٹھا سکتی، بیٹھ جائے گی. پانی کی یہ جو طاقت ہے نا کہ وہ لاکھوں ٹن وزن کو سپورٹ کر سکتا ہے. اس بحری راستے کے ایکویلنٹ نہ تو کوئی ریلوے لائن بچھائی جا سکتی ہے، نہ کوئی سڑک. ہاں ریلوے لائن آپ بچھائیں گے تو ایک بحری جہاز میں جتنا سامان آنا ہے نا وہ 10,000 ڈبوں میں، کیونکہ ایک ایک ڈبہ جو لوڈ ہوا ہے، کئی جو بڑے بحری جہاز ہیں نا 30,000 کنٹینر ایک کے اوپر لوڈ ہوتے ہیں. 3,000 نہیں سرکار، 30,000 کنٹینر، اور ایک کنٹینر اتنا بڑا ہے کہ وہ ریل گاڑی کے ڈبے جتنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے اگر آپ زمین پہ چلائیں تو 30,000 ڈبوں کی ٹرین چاہیے. 30,000 ڈبوں کی ٹرین. اگر آپ ایک ڈبے کو اتنا بڑا بنائیں کہ اس میں سارا لوڈ ڈالیں تو وہ پٹری ہی بیٹھ جائے گی، اسے ڈسٹریبیوٹ کرنا پڑے گا. لیکن بحری جہاز نے وہ سارے اکٹھے اٹھائے ہوئے اور چل رہا ہے کس کے اوپر ہے؟ پانی کے اوپر، جس میں آپ ایک سوئی ڈالیں تو ڈوب جائے. لیکن طاقت اس میں کیا رکھی ہے کہ لاکھوں ٹن اس نے بحری جہاز کا وزن اٹھایا ہوا ہے. تو یہ جو بحری راستے ہیں یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے جو ہم نے یہ نہری راستے رواں کیے ہیں. وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور جو راستے بنا دیے تاکہ تم اپنی منزل حاصل کر سکو. یہ جو دریا یا نہریں پہاڑوں سے سمندر تک آتی ہیں نا، یہ بھی انسان کو گائیڈ کرتی ہیں کہ یہ شارٹیسٹ ڈسٹنس یہ بن سکتا ہے جانے کا. اس لیے آپ عموماً دیکھتے ہیں دریاؤں کے کنارے، نہروں کے کنارے سڑکیں بنائی جاتی ہیں. وہ سب سے آپٹیمل ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے سڑک کو گزاریں تو آپ ایک پراپر طریقے سے اپنا ٹریولنگ والا معاملہ لے کے چل سکتے ہیں. تو یہ نیچرل راستے ہیں. پھر آپ دیکھیں پہاڑوں میں بھی جو پانی بارش یا گلیشیئرز کی وجہ سے آتا ہے وہ بھی ایک راستہ اس میں بنا دیتا ہے. نیچرل راستے کئی ایک پہاڑ سے نیچے آنے کے ہوتے ہیں، پھر لوگ انہی راستوں کے ذریعے اس میں چلتے ہیں اور آہستہ آہستہ وہ راستے پرماننٹ ہو جاتے ہیں. یہ نیچرل اللہ نے سلسلہ رکھا ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے ویک دبئی سارے کا سارا ڈوب گیا، اور لوگ اسے کسی اور چیز سے لیٹ کر رہے ہیں، اس کی روحانی کوئی ریزن تلاش کر رہے ہیں. وہ آپ ضرور کریں، لیکن اس کی نیچرل ریزن یہ ہے کہ بھائی اس کی ڈیزائننگ میں فالٹ ہے، اور دنیا میں کلائمیٹ چینج ہو گیا ہے. اس کا علاج کوئی بھی نہیں ہے جب تک کہ ڈیزائننگ میں نہ کیا جائے. یعنی وہ جگہ جہاں پر بارشیں نہیں ہوتی تھی، اب وہاں اگر بارشیں ہونا شروع ہو جائیں تو بھائی وہ جگہ تو اس کے لیے ڈیزائن ہی نہیں نیچرلی کہ وہ پانی کو روک سکیں. ہمارے اس پوٹوہاری علاقے میں جتنی مرضی بارش ہو نہیں سیلاب آئے گا. اتنا بڑا دریا ہے، سارا کا سارا 1 گھنٹے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کتنے دن بارش ہوتی ہے، 1 گھنٹے کے بعد ہر چیز بالکل صاف ہو جاتی ہے، کیونکہ نیچرل راستے سے ہوتا ہوا پانی ندی نالوں سے دریا میں جاتا ہے اور دریا سے سمندر میں. کیوں؟ یہ علاقے ڈیزائن ہے بارش کے لیے. لیکن یہی بارش اگر ہوتی ہے بلوچستان میں، وہاں تو ہر چیز فلیٹ ہے، اس لیے آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ ہو رہا کیا ہے ادھر، ہر چیز ہی بہ کے جا رہی ہے. دبئی میں بھی یہی کچھ ہوا ہے. انہوں نے سوچا نہیں تھا 24 گھنٹے میں اتنی بارش ہوئی ہے جو 1.5 سال میں ساری بارشوں کو جمع کرے نا تو وہ اکٹھی ہو گئی ہیں. تو اتنی بارش اگر ہوگی تو ریت کتنا پانی پیے گی. اور دیکھا آپ نے تنکوں کی طرح وہاں پہ گاڑیاں بہ رہی ہیں اور سارے کا سارا معاملہ ان کا تل پٹ ہو گیا. اب ان کو پورے کا پورا سیوریج سسٹم دوبارہ ڈیزائن کرنا پڑے گا. کیوں؟ یہ چیز انہوں نے فورسی کی نہیں تھی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کل کو موسمیاتی تبدیلیاں آئیں گی تو یہ سارے کا سارا معاملہ ہوگا. لوگ تو کہتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے. میرا خیال ہے اب لوگوں کو سائنس کی بتائی ہوئی پریڈکشنز کی قدر آنا شروع ہوگی کہ فرق کیا پڑتا ہے. میں نے آپ لوگوں کو پہلے کہا تھا کہ ہر سال اب بلوچستان ڈوبا کرے گا. ایک سال تو آپ نے $16 ارب جو ہے وہ لوگوں سے بھیک مانگ کے اپنے معاملات سیٹل کر لیے. لیکن وہ سیٹل کیا کیے؟ جو مکان ٹوٹے تھے ان کو وہیں پہ دوبارہ مکان بنا دیے. اگلے سال پھر وہ گر جائیں گے، وہاں پہ پانی اکٹھا ہو جائے گا. کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے. اور ابھی جو گلیشیئرز پگھل رہے ہیں
पिछले तकरीबन 100 साल के अंदर 2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर राइज कर गया ज़मीन का। तो वो ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं जो कभी पिघले नहीं थे। इसका मतलब यह है कि दुनिया के समुंदर राइज करेंगे। जब दुनिया के समुंदर राइज करेंगे, कोई समुंदर का लेवल पूरी दुनिया में एक रहता है। इस वक्त भी 70% दुनिया में समुंदर है, खुश्की 30% है। हम किसी भी चीज की हाइट जो नापते हैं ना, वो साहिल समुंदर की जो पट्टी है, होराइजन, उससे नापते हैं, क्योंकि वो दुनिया में एक ही लेवल पे है। जमीन ऊंची नीची होती है, समुंदर चाहे अटलांटिक है यूरोप में, चाहे ऑस्ट्रेलिया के पास पैसिफिक है, या हमारा ये इंडियन ओशन है, इसका लेवल एक ही है जमीन का, समुंदर की जो सतह है जमीन है। अब जब ओवरऑल जब समुंदर राइज करेगा ना, तो वो इक्वली राइज करेगा। और करते करते आप देखें, वो फोर्स ही कर रहे हैं कि इतने हजार साल में आधे से ज्यादा इंडिया जो है वो समुंदर में आ चुका होगा, जिस तरह क्लाइमेट चेंज हो रही है। और पाकिस्तान भी ऑलमोस्ट, सुबह सिंध जो है वो मुकम्मल समुंदर का हिस्सा होगा। और उससे आगे इतने हजार साल के अंदर, खैर हमारे तक पहुंचते हुए तो अभी काफी टाइम चाहिए, 10 से 15 हजार साल चाहिए जो ये चल रहा है। आप लोगों ने टेंशन नहीं लेनी, लेकिन ये होना है। अभी भी कई सिविलाइजेशन पुरानी जो है वो समुंदर के अंदर जा चुकी नहीं है, क्योंकि समुंदर राइज कर रहे हैं, तो खुश्की खत्म होती जा रही है, वो समुंदर का हिस्सा बनते जा रहे हैं। क्यों? ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं जो लाखों साल से करोड़ों अरबों टन पानी, अरबों टन है, करोड़ों टन भी नहीं, अरबों टन पानी पहाड़ों ने स्टोर किया हुआ है बर्फ की शक्ल में, जो कभी पिघले ही नहीं। तो जाहिर है वो समुंदर तक तो कभी वो पानी पहुंचा ही नहीं है। अब वो भी पानी आ जाए समुंदर में, तो समुंदर का तो पानी आपने कर दिया ज्यादा, तो वो किधर जाएगा? जमीन को खाएगा, क्योंकि समुंदर ने तो बुलंद होना है। तो ये वजह है। अल्लाह अकबर, अल्लाह नहीं संभाला हुआ जी। तो अल्लाह ताला कह रहा है ये रास्ते हमने बनाए हैं ताकि तुम इनके जरिए अपनी राह पा सको। व अलामात, और मुख्तलिफ अलामतें हैं जो रास्तों पर। व बिन नजमी हुम यहतदून, और सितारों के जरिए भी तुम रास्ते को पाते हो। अलामात है ना, और सितारों का तो मैंने पिछली दफा बताया था, नॉर्थ स्टार को आप लोकेट कर लें तो आप चाहे समुंदर में हो, चाहे रेगिस्तान में हो, आपके पास चाहे वो मैग्नेटिक फील्ड को डिटेक्ट करने वाला कंपास भी मौजूद ना हो, आप बता सकते हैं कि किस तरफ मशरिक है, किस तरफ मगरिब है, और यूं सफर तय कर सकते हैं। और अलामात भी अल्लाह ताला ने रख दी हैं। आप देखें हर इलाके के अंदर कोई ना कोई अलामतें मौजूद हैं, पहाड़ों की शक्ल में, जो लाखों साल से वो पहाड़ वहीं पर है, उनके जरिए हमें चीजों का आइडिया हो जाता है। जो कॉन्टिन्यूस सफर करने वाले लोग हैं ना, उन्हें इन चीजों का आइडिया होता है कि ये अलामात कितनी नेमतें हैं, जो नेचुरल अलामात हैं। कई तो जो है वो हमने खुद भी बना ली है ना, मुख्तलिफ जगह पे साइन बोर्ड लगा दिए, माइलस्टोन लगाए हुए हैं, इतने किलोमीटर दूर है। जब आप ट्रैवल करते हैं जीटी रोड के ऊपर मोटरवे पे, तो लिखा आता है कि जी इस्लामाबाद इतनी दूर रह गया, लाहौर इतनी दूर रह गया। ये अलामात हैं, ये इंसान की बनाई हुई है। एक नेचुरल अलामात भी हैं कि फलां जो बड़ा पहाड़ जब नजर आएगा, उसके बाद इतनी देर के बाद फलां सिटी आ जाएगा। मैंने तो ये सारी निशानियां रखी होती थी, मेरा तो रूट था इस्लामाबाद से जेलम का, तो मुझे अंदाजा हो जाता था, अच्छा अब ये फलां पहाड़ी सिलसिला शुरू हो गया, अब ये टर्की की पहाड़ियां आ रही हैं, अब इसके बाद 40 मिनट लगेंगे जी जेलम शहर तक, अब ये फलां जगह आ गया, तो वो अपनी निशानियां रखी, इसके बाद यूं लगता है, इतना टाइम लगता है, इतना टाइम लगता है। घड़ी देखने की जरूरत ही नहीं है, वो अंदाजा होता है इतना टाइम लगेगा। तो अल्लाह ताला ने नेचुरल निशानियां रखी हुई हैं। इस तरह की निशानियां समुद्र के अंदर भी मौजूद है, और सितारों की शक्ल में भी है, जजीरों की शक्ल में भी है, बड़े बड़े दरख्तों की शक्ल में भी है। गांव एरिया में जो लोग कंटिन्यू सफर करने वाले हैं, उन्होंने भी निशानी रखी होती है कि फलां जो बड़ा दरख्त है ना, उसके बाद इतने मील आगे फलां गांव आ जाता है, वो निशानी है। ये नेचुरल अल्लाह ताला ने रखी हुई है। फिर जो पानी के रास्ते हैं, जो नदियां आप अबूर करते हैं, जिस तरह हम भी यहाँ जेलम से गांव एरिया में जब जाते हैं, अब तो पुल बन गया ना, तो पता होता है कि जी फलां गांव में जाके वो बरसाती नाले वाली जगह आएगी, उसको क्रॉस करेंगे तो इतनी देर आ गया। तो जब यहाँ से जो लोग कंटिन्यू सफर करते हैं, जब वो उस पुल पे पहुंचते हैं, उनको तसल्ली हो जाती है कि हाँ इतना सफर रह गया। जिस तरह जब कोई लाहौर से जेलम आ रहा होता है, तो जिस तरह दरियाए जेलम का पुल शुरू होता है, चले पीछे चनाब का पुल आता है, एक माइलस्टोन है, और कहता है अच्छा अब इतना फासला रह गया। फिर जेलम का पुल आता है, जी अब इतना फासला रह गया। ये सारे अलामात हैं। कुदरत ने भी अलामात रखी हुई हैं, पहाड़ों की शक्ल में, दरख्तों की शक्ल में, जमीनी कितों की शक्ल में, और सितारों की शक्ल में। तो बहुत कुछ है, तुम उससे हिदायत पाते हो।
अफमन यखलुकु कमन ला यखलुक, अल्लाह अकबर। जिसने सब कुछ पैदा फरमाया है यानी अल्लाह, उसकी मानद हो सकता है जिसने कुछ भी पैदा नहीं किया। यानी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इन सारी चीजों का खालिक मैं हूं, और मखलूक क्या मेरी मानद हो सकती है या मैं अपनी मखलूक की मानद हो सकता हूं? फर्क है। पैदा करने वाला और पैदा हुआ ये बराबर नहीं हो सकते। अफला तज़क्करून, क्या तुम गौर तफक्कुर नहीं करते? वाइन तउद्दू निअमत अल्लाह, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना शुरू कर दो, ला तुहसूहा, कभी भी उन्हें शुमार नहीं कर सकते। इन्नल्लाह लगफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, रहम फरमाने वाला है। बर्दाश्त कर रहा है, अपने दुश्मनों को भी रिस्क दे रहा है, रहम फरमा रहा है, आखिरत में पकड़ेगा। नेमतें तुम शुमार नहीं कर सकते। सूरतुल कहफ के एंड पे अल्लाह ताला फरमाया, अगर सारे समुंदर स्याही बन जाएं और अल्लाह के कलिमात को लिखना शुरू करें, और इतने ही समुंदर और हों, स्याही खत्म हो जाएगी। अल्लाह ताला के कलिमात, जो कलिमात कुन है, जिनके जरिए अल्लाह ताला ने तख्लीक की है, वो कलिमात खत्म नहीं होंगे। समुंदर स्याही बन जाए तो वो खत्म हो जाएंगे। आज जिस तरह हमें इन चीजों का अंदाजा है, पहले तो मैं सोचता था कि ये किस तरीके से कैलकुलेशन लोगों ने की है। यानी हम जब कॉलेज में पढ़ते थे तो उस वक्त की साइंस, यानी ऑलमोस्ट 8 से 30 साल पहले, उस वक्त साइंस हमें बताती थी कि पूरी दुनिया के समुद्रों के किनारों पर जो रेत के जर्रे हैं ना, ये कम है और प्लैनेट्स इससे ज्यादा हैं। ये बंदे की अकल नहीं मानती। एक मुट्ठी अगर आपके पास रेत हो ना, और आप उसका हर जर्रा गिनना शुरू करें, आपका कैलकुलेटर फेल हो जाएगा। और साहिल समुंदर पूरी दुनिया के हजारों किलोमीटर नहीं है, लाखों किलोमीटर भी नहीं है, करोड़ों किलोमीटर पे। सिर्फ पाकिस्तान की वो 700 किलोमीटर की पट्टी है बलोचिस्तान की समुद्र के किनारे। 700 किलोमीटर पे जितनी रेत है समुद्र के किनारे, यही नहीं को गिन सकता। 1 किलोमीटर की रेत नहीं गिनी जा सकती। और साइंटिस्ट बड़े कॉन्फिडेंस से आपको ये बता रहे हैं कि जो प्लैनेट्स है ना, वो इससे ज्यादा है। यार वो अल्लाह क्या है, क्या उसकी कुदरत है कि रेत के जर्रों से ज्यादा उसने सितारे और सियारे बना दिए हुए। और ये वो चीजें जिन्होंने कैलकुलेट की हैं। वो नासा कैलकुलेशन करता है ना कि इतने जंक में इतनी कहकशाएं हैं, एक कहकशां के अंदर इतने, जिस तरह ऑलमोस्ट 250 अरब गैलेक्सीज हैं जो दरियाफ्त हुई हैं। हर गैलेक्सी के अंदर 300 अरब के करीब सूरज हैं। हर सूरज के अपने प्लैनेट हैं, और ये सारी चीजें, ये कैलकुलेशन इस तरह की है। ये तो वो चीजें हैं जो यानी इन्होंने बहुत पहले दरियाफ्त की थी, अब तो पता नहीं कहां तक हालत पहुंच चुकी है। और वो कैलकुलेशन करके ना, तो यकीन करें, अब मेरे लिए उस चीज को समझना आसान है। अकीदा तो हमारा बिलगैब है, लेकिन समझना आसान हो गया है कि जो नबी इस्लाम ने जन्नतियों की जन्नत में मरातिब को जिक्र किया है कि एक तस्बीह के फर्क वाला मामला भी इस तरह होगा जैसे दूसरा शख्स तारे पे है और ये जमीन पे है। इतना जमीन आसमान का फर्क होगा, और इतनी बड़ी बड़ी जन्नत दी जाएगी। सबसे आखिरी जो जन्नती है, जो जहन्नम से निकाल के एंड पे जन्नत में जाएगा, अपना लाखों साल का अजाब भुगत के, उसे भी प्लेनेट अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत दी जाएगी। 10 प्लेनेट उसे मिलने हैं। और बाकी जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, उनकी तो आप सोच भी नहीं सकते। तो अब वाकई इस वक्त जो कुछ दरियाफ्त हो चुका है, अगर यही कुछ जन्नत की शक्ल में भी मिलना है ना, तो लोग कम है, अल्लाह की बनाई हुई मखलूकात ज्यादा है जो बांटने वाली चीज है। और जन्नत तो अभी किसी ने देखी नहीं। और ये सब कुछ हम पहले आसमान के नीचे बात कर रहे हैं। हाँ जी, दूसरे आसमान की नहीं बात हो रही। जो हमने आसमान देखा है उसके नीचे जो कुछ है, ये हम उसकी बात कर रहे हैं। तो ये अल्लाह की मखलूकात है सारी। तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते, बेशक वो बख्शने वाला मेहरबान है। So the lecture is little bit long, but it's very informative and very amazing. Subhanallah. Okay, so Allah subhanahu wa ta'ala uses 7 number a lot.
جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس نمبر کو یوز کیا ہے 7 آسمان، 7 زمین اور 7 ہی گیٹ جنت کے، 7 ہی گیٹ جہنم کے، اور طواف کی بھی ہم 7 چکر لگاتے ہیں، اور جب ہم جمعرات پہ جاتے ہیں تو وہاں بھی ہم 7 کنکر ہی پھینکتے ہیں، اور جو بیت المعمور ہے اس میں بھی ہر روز اللہ سبحانہ تعالیٰ 70,000 نئے فرشتے پیدا کرتے ہیں، اور وہ فرشتے دوبارہ کبھی نہیں آتے۔ اور 7 نمبر سے ریلیٹڈ آپ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں 7 ارتھ اللہ اینڈ دا کاسموس سیریز میں، اس میں آپ کو 7 نمبر کی جو امپورٹنس ہے بہت اچھے سے پتہ چل جائے گی، اور جو ہماری یہ ورلڈ ہے اس میں بھی آپ کو 7 نمبر کافی جگہ دکھائی دے گا، ناٹ ایون ان اسلام بٹ آلسو ان ہندوازم، کیونکہ وہ بھی 7 فیرے لیتے ہیں، اور جو پیریوڈک ٹیبل ہے اس میں بھی 7 روز ہیں، اور 7 ہی کانٹیننٹس ہیں، 7 ہی سیز ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں، رینبو میں 7 کلرز ہوتے ہیں۔ سو 7 نمبر سگنیفائز اے لاٹ، اور 7 نمبر لکی بھی مانا جاتا ہے۔ تو اور جیسے کہ جب ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ جو 70,000 فرشتے ہیں وہ ہمارے حفاظت کے لیے لگا دیے جاتے ہیں، اور جیسے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے، ناٹ ایگزیکٹلی بٹ کہا جاتا ہے کہ جو رات ہے، جو لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے وہ 27 ہوتی ہے، بٹ اللہ نوز بیٹر، اور اس پہ بھی 7 آتا ہے۔ تو 7 نمبر بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، اور اسی طرح سے ہم جو صبح شام کے اذکار کرتے ہیں وہ یوزولی ہم 7 میں ہی کرتے ہیں، 7 اس میں، اور کچھ لوگ 11 کرتے ہیں، لیکن 7 نمبر جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ اینڈ اسی طرح سے جب یہاں پہ آسمانوں کی بات آتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وی اٹون دی لووسٹ ہیون وتھ لینٹنس، یعنی کہ لینٹن کیا ہوتی ہے؟ ایک جگمگاتی ہوئی چراغ جو سب چیز کو روشن کر دیتی ہے۔ تو اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے نا پہلے آسمان کو ستاروں سے بھر دیا ہے، اور ارتھ ڈیز جس میں ہم ارتھ ڈیز میں بھی ڈیز 7 ہوتے ہیں، اینڈ جو تھرون ڈیز ہیں وہ بھی 7 ہیں، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 6 دن میں، جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں دنیا اور سب کچھ پیدا کیا ہے۔ 7th ڈے ہے وہ ڈے 7 ابھی پینڈنگ ہے، لائک 7th ڈے از دا ڈے آف قیامہ، جب مڈ نائٹ اسٹرائک ہوگی یعنی کہ قیامت آئے گی۔ تو throne days is also 7 days, and this is how Allah subhanahu wa ta'ala designed the whole universe. And if you want to know about the if you want to know about the Allah and the Cosmos series, please do watch Allah and the Cosmos series. آپ کو اس میں بہت زیادہ نالج ملے گی، اسے ضرور دیکھیے گا۔ اینڈ ان ون آف دی اوکیزن اللہ سبحانہ تعالیٰ says to موسیٰ علیہ السلام کہ اگر 7 آسمان اور 7 زمین، جتنی بھی مخلوق اور جتنے بھی انسان ہیں، ان سب کو ایک اسکیل پہ رکھ دیا جائے، اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو دوسرے اسکیل پہ رکھ دیا جائے، تو کس کا وزن بھاری ہوگا، کس کا وزن زیادہ ہوگا؟ کلمے کا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف ایک ہے۔ تو یہ انفیکٹ جو 7 ہیون ہے، وہ جو فرسٹ ہیون ہے، مان لو یہ فرسٹ ہیون ہے، اس سے جو سیکنڈ ہیون ہے وہ اس سے اور ہیوج ہوگا، جو تھرڈ ہیون ہے وہ اور ہیوج ہوگا، مطلب اس شیپ میں ہوگا۔ تو ہر ہیون، ایک ہیون دوسرے ہیون سے بہت زیادہ ہیوج ہے، اور جیسے کہ اپنی ویڈیو میں دیکھا کہ ہر ہیون میں بہت ساری گیلیکسیز، ملین بلین زلین گیلیکسیز ہیں، ملٹی یونیورس، بہت سارے اسٹارز، پلانٹس، اور سو آن سو فورتھ۔ سو یس، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت کو کیلکولیٹ کرنا اٹس ناٹ ایزی، اٹس ناٹ پاسبل، بٹ اسٹل اگر ہمیں اتنی بھی نالج ملتی ہے، آئی ایم ویری گلیڈ۔ سو یس، اگر آپ کو اللہ اینڈ دا کاسموس سیریز دیکھنی ہے تو اس پہ کلک کرنا نہ بھولیں۔ سو اف یو لو دس ویڈیو پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔